बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये स्टूडेंट कमेंट करके पूछता है कि थर्ड मेरिट लिस्ट के अंदर चांसेस है कि मेरिट जो है 80% तक या 85% तक या 89% तक आ जाएगा। ये मेरी सेंस ऑफ ह्यूमर क्या कहती है, मेरी वो मुझसे बेसिकली ये पूछना चाह रहे हैं। देखो, मैं कोई वो तो नहीं हूँ, इतना बड़ा प्रिडिक्टर तो नहीं। मेरी हमेशा प्रिडिक्शन गलत ही साबित होती हैं जब तक जितनी भी मैंने प्रिडिक्शंस दी है ना। तो देखें, मेरिट को आप जज कर लिया होगा आपने, आपको आइडिया हो गया होगा कि मेरिट कहाँ पर जाने वाला है। मॉर्निंग की दो लिस्टें लगी। पहली लिस्ट के अंदर मेरा ये था कि मेरिट थोड़ा हाई होगा। दूसरी में मुझे आइडिया था कि लो हो जाएगा मेरिट, लेकिन मेरिट लो नहीं हुआ। मुझे ये था कि बाकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, लाइक पंजाब यूनिवर्सिटी है, एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, BZU बहुद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी है, या इंटरनेशनल सॉरी इस्लामिक यूनिवर्सिटी IUB है वो, या इस्लामाबाद में 4-5 यूनिवर्सिटीज़ हैं, हमदर्द यूनिवर्सिटी हो गई, कराची यूनिवर्सिटी हो गई। मैं तो ये समझ रहा था कि ये जो इतने मार्क्स वाले बनते होंगे वो उन यूनिवर्सिटीज़ में आलमोस्ट चले गए होंगे, उनका एडमिशन उन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर हो गया होगा। लेकिन ये पता नहीं नेवले बैठे थे बाबे, पता नहीं यहाँ पर अप्लाई कर दिए सबने, जो भी थे उनके मार्क्स आपने देखे। मैं आप लिस्टें चेक कर रहा था तो 1090, 1095, 1096, एक एक फिगर के ऊपर 10-10 स्टूडेंट बैठे हुए ऐसे सांप की तरह। ठीक है, तो देखें मेरिट हाई है इस दफ़ा। ये कौन सी वजूहत है वो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, मेरिट हाई है। लेकिन ये था कि यूनिवर्सिटी को ना अपना टेस्ट रखना चाहिए था, लैट टेस्ट। आप यूनिवर्सिटी ने सॉरी लैट टेस्ट बोलता हूँ, यूसेट टेस्ट जो कि HEC ने दिया था कि ग्रेजुएशन के लिए आपको यूसेट टेस्ट देना पड़ेगा। लेकिन सरगोदा यूनिवर्सिटी ने ना यूसेट टेस्ट नहीं रखा इस दफ़ा। वो 2022 में आलमोस्ट रख लेंगे, उन्होंने कहा था हम 2022 में रखेंगे। अगर टेस्ट रख लेते तो आलमोस्ट बच्चे जो होते वो पास हो जाते, कुछ वहीं छानना यानी कि जो आपकी एक्सट्रैक्शन होनी थी वहीं पर हो जाती। लेकिन अब मेरिट आपके सामने 90 अबव जा रहा है, 95 भी अबव जा रहा है। अब आपके परसेंटेज है फॉर एग्जांपल 85% या आपकी परसेंटेज है 90। अब आपको ये भी फ़िक्र हो रही कि क्या मेरा 90% के साथ इवनिंग में एडमिशन होगा या नहीं होगा, इस चीज़ की अब आपको फ़िक्र है। फ़िक्र ना करें। देखें, मैं 85 वालों की तो गारंटी नहीं देता, मैं आपको रैंडमली लिस्टें उठा कर देता हूँ। ठीक है, मेरे पास पड़ी हुई हैं सारी आपकी लिस्टें। अब मैं आपको बताता हूँ जो भी लिस्ट है, मैं वैसे रैंडमली कोई लिस्ट मेरे पास आ जाती है। ठीक है, इंजीनियरिंग की आ गई है तो मेरे पास कोई साइंस सब्जेक्ट में उठा लेता हूँ। या ये स्टैट की आ गई, साइंस सब्जेक्ट की किधर। हाँ, मेरे पास आ गई BS इंग्लिश की लिस्ट। अब BS इंग्लिश का देखो आप लोग, 1075 यहाँ से स्टार्ट हुआ। दूसरी मेरिट लिस्ट की मैं बात कर रहा हूँ। परसेंटेज कितनी है, 97.73% पर, यानी कि जो इसकी स्टार्टिंग है BS इंग्लिश की यहाँ से स्टार्ट हो रहा। अब देखें क्लोज़ कहाँ पर आ गया, 96.55 पर ही आकर क्लोज़ हो गया। यानी कि परसेंटेज देखो आप लोग, 97% से लेकर सिर्फ 96% पर आया है। इतना ज़्यादा मेरिट हाई है और एक एक फिगर के ऊपर 10-10 स्टूडेंट बैठे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये सारे लोग फ़ीस सबमिट करवाते जाएंगे तो वो स्टूडेंट जिनके 85 हैं या 87 हैं या 88 हैं, उनका भी शायद इवनिंग में भी एडमिशन इवन ना हो। इसमें आपको देख लो, मेरिट लिस्ट को देख लिया करो, आपको आइडिया हो जाएगा। जब पहली लिस्ट लगी मेरिट ज़्यादा था, बिल्कुल मानते हैं हम लोग। दूसरी मेरिट लिस्ट लगी, मेरा ये था कि मेरिट लो होगा। मुझे ये था कि जितने अच्छे यानी कि जिनके मार्क्स अच्छे हैं स्टूडेंट के, वो किसी दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में चले गए होंगे। लेकिन तीसरी मेरिट लिस्ट अब लगेगी तो आइडिया होगा कि मेरिट कहाँ पर जाएगा। लेकिन जिस हिसाब से मेरिट लिस्टें लग रही हैं या जिस परसेंटेज से स्टूडेंट के मार्क्स आ रहे हैं, तो उस हवाले से मुझे लगता है कि शायद 85% वालों का इवनिंग में भी नाम ना है। मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करा, डिग्रेड भी नहीं करा, ना आपको मैं टेंशन देने की कोशिश कर रहा हूँ। सिर्फ बताने का मकसद ये है कि अगर आप लोग कोई उम्मीद लगा के बैठे हो तो उस उम्मीद पर कायम रहो, अल्लाह ताला से दुआ करो कि आपका एडमिशन हो जाए। अगर आपके 85% हैं, अगर आपके 90% हैं, अगर आपके 88% हैं, 86% हैं, आपके मेरिट तो फिर भी अच्छा है। लेकिन वो बेचारे जिनके 70% हैं उनका क्या बनेगा, जिनके 80% है उनका फिर क्या बनेगा। मैंने आपको बताया था कि कुछ ऐसे फील्ड्स हैं अगर आप उनमें अप्लाई करते तो आपका शायद एडमिशन हो जाता। अब मेरे पास 4-5 फील्ड्स ऐसे भी पड़े हैं जिनका मेरिट बहुत ज़्यादा लो है।
اگر میں اس کا آپ کو میرٹ بتا دوں تو آپ کہو گے کہ ہیں یار اس کا میرٹ اتنا لو تھا. اب میرے پاس 4-5 لسٹیں پڑی ہوئی جن کا میرٹ 800 نمبر سے بھی نیچے آ گیا, 700 نمبر والے بھی ان کے لسٹ میں نام آیا ہو. آپ نے ایسے فیلڈز میں ایک تو سلیکشن کیا, آپ نے ایسے فیلڈ کو سلیکٹ کیا. آپ اگر یہ چاہ رہے ہو کہ میں 80% کے ساتھ بی ایس زالوجی میں پہلی میرٹ لسٹ میں میرا نام آ جائے گا, تو یہ آپ غلط سوچ رہے ہو. بی ایس زالوجی یا بی ایس باٹنی, بی ایس انگلش, بی ایس فزکس, کیمسٹری, ایل ایل بی, یہ موسٹ ہائیلی میرٹ والے فیلڈز ہیں. ان کا سب سے زیادہ میرٹ رہتا ہے ہر سال. لیکن اگر آپ نے 60% کے ساتھ, 70% کے ساتھ, 80% کے ساتھ ان فیلڈز میں اپلائی کر دیا تو آپ کا لسٹ میں نام تو کیا دور دور تک آپ کا کوئی نشان بھی نہیں ہے. ہوتا تھا یہ کہ 80% والوں کا کچھ سال پہلے ایڈمیشن ہو جاتا تھا ایوننگ میں. ایون کچھ 80% والوں کو تو مارننگ میں بھی کئی زمانے ہوتے تھے ایڈمیشن ہو جاتے تھے. میاں وہ زمانے گئے. اب میں نے کتنی ویڈیوز میں کہا کہ یار ایسے فیلڈز کو لازمی چوز کرنا لازمی نہیں ہے کہ جس میں آپ کا انٹرسٹ ہو آپ ان فیلڈز کو چوز کرو. کچھ ایسے بھی فیلڈز کو آپشن کے طور پر رکھنا جن کا میرٹ لو رہتا ہے, اور وہ میں نے بتائے بھی تھے آپ کو فیلڈز کہ آپ نے ان میں لازمی اپلائی کرنا ہے ایز اے آپشن کے طور پر. اب اگر آپ کا نہ ایوننگ میں نام آتا ہے نہ مارننگ میں نام آتا ہے, دین آپ کیا کرو گے؟ سال ضائع کرو گے, 10 مارکس اور ڈیٹیکٹ ہوں گے آپ کے. سال ضائع کرنے سے 10 مارکس یونیورسٹی اور کاٹ لے گی آپ کے. اگلے سال وہی میرٹ کے حالات ہوں گے. دین پھر کیا کرو گے؟ گھر بیٹھے رہو گے سارا سال کیا؟ اسی طرح پھر ڈگری بھی گھر ملے گی آپ کو. ایسا نہیں ہے, اسٹرگل کرنی پڑتی ہے آپ کو. آپ کو میں نے کہا بھی تھا کہ یار ایز اے آپشن کے طور پر ان فیلڈز کے اندر اپلائی کرو تو ہو سکتا ہے آپ کا یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہو جائے اگر آپ کے مارکس, آپ کی پرسنٹیج 80% ہے, 60% ہے, 75% ہے. یہاں پر میرے پاس کچھ 4-5 فیلڈز ایسے ہیں جن کا میرٹ یقیناً 75% سے بھی بلو آ گیا ہے. تو آپ اگر ان میں شاید اپلائی کرتے تو ایٹ لیسٹ آپ کا نام تو آ جانا تھا, آپ کو سیٹ تو مل جانی تھی. باقی رہی بات فیلڈز کی, اسکوپ کی, اس کی اہمیت کی کہ ہاں بھائی جاب مل جاتی ہے نہیں ملتی, یہ بعد کی بات ہے. یہاں پر ایسے میں نے لوگوں کو رلتے دیکھا ہے سڑکوں پر جو MBBS لوگ ہیں. تو ہم لوگ کیا ہیں کہ ہم لوگوں ڈگری صرف آپ کا ایک کاغذ ہے. آپ کو جابز آپ کی کوالٹیز پر ملیں گی, آپ کے اپنے ٹیلنٹ پر ملیں گی, آپ کی سکلز پر ملیں گی. یہ نہیں ہے کہ اگر میں نے صرف زالوجی کی ہے تو مجھے اچھی جاب ملے گی, باٹنی کی ہے تو مجھے اچھی جاب ملے گی. زالوجی باٹنی والے کن کا سکوپ ہے آج کل؟ یہ جو گریجویشن کر کے جاتے ہیں یہاں پر 15 ہزار کے اوپر بیچارے دھکے کھا رہے ہوتے ہیں گریجویشن کرنے کے بعد. بہت نصیب والے ہوتے ہیں جو جن کا نصیب اچھا ہوتا ہے ان کو گورنمنٹ جاب مل جاتی ہے. ورنہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ نہ کوئی پچھلے 5 سالوں سے گورنمنٹ نہ کوئی جاب دیا نہ کچھ دیا. گریجویشن بڑھ رہے ہیں, اسٹوڈنٹ بڑھ رہے ہیں, ہر بندہ دوسرے دن گریجویٹ ہو رہا ہے, نہ کوئی سیٹیں دے رہا ہے, نہ کوئی اسکوپ ہے کسی چیز کا. ہر انسان بس یونیورسٹی میں آنے کی کوشش کر رہا ہے. یونیورسٹی میں نہ تو سیٹیں بڑھ رہی نہ کچھ, پھر اسٹوڈنٹ کا فیوچر برباد ہو رہا ہے. وہ ذہنی مریض کا شکار بن رہے اسٹوڈنٹس. 85% والے کے مارکس حالانکہ اچھے مارکس تھے کئی زمانے میں, لیکن نہیں دیتی یونیورسٹی اب 85% والوں کو. تو کیا کرے بیچارہ؟ وہ تو کہے گا یار 85% کے ساتھ بھی مجھے ایڈمیشن نہیں دیا تو کیا میرا مطلب اتنے زیادہ میری ویلیو گر گئی. کلیم کے بیٹے کا ہو گیا بھائی 90% تھے, سلیم کے بیٹے کا ہو گیا بھائی 92% تھے, صفی اللہ کے بیٹے کا ہو گیا اس کے 95% تھے, میرے 85%. یار میرا ایڈمیشن نہیں ہوا. رشتہ دار آپ کو دیکھ رہے ہیں, بہن بھائی آپ کو دیکھ رہے ہیں, ہاں بھائی یہ لڑکا یونیورسٹی جا رہا ہے ایڈمیشن لے گا. تو یار ہوتا ہے یہ سب کے ساتھ ہوا, میرے ساتھ بھی یہی سسٹم ہوا ہے. میں نے آپ کو کتنی دفعہ کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں. میں بھی میرٹ لو ہو جائے, میں بھی 80% والوں کو بھی ایڈمیشن ہو جائے جس میں آپ نے اپلائی کر رکھا ہو, چانسز ہیں نا, بھروسہ ہے نا, چانسز ہیں, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں آپ کا بھی ایڈمیشن ہو جائے گا. باقی جس لحاظ سے میرٹ لسٹیں جا رہی ہیں اس لحاظ سے نہیں لگتا کہ 80% تک میرٹ آئے, بلکہ پہلے ہی کلوز ہو جائے گا. باقی ٹینشن نہیں لینی. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.